बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिही अजमाइन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पाकिस्तान की फौज जो है वो हरमैन शरीफैन के इर्द गिर्द पहुंच गई। ज़ाहिर है कि जो जाने वाले लोग हैं उनकी अपनी भी तो अकीदत का कोई मयार, कोई लेवल होगा ना, और वो फूंक फूंक के कदम रख रहे हैं वहाँ पे क्योंकि गुस्ताखी ना हो जाए। हालांकि इसी कौम के अंदर, पाकिस्तानी कौम के अंदर एक ऐसी नस्ल भी पाई जाती है कि जो वहाँ पे जाके लोगों के बाल खींचती है, ख़वातीन के चोर चोर के नारे लगाती है और फिर रांदा दरगाह हो जाती है। उन कम अक्लों को, कम नसीबों को इस बात का एहसास ही नहीं होता कि वो कितना बड़ा गुस्ताखी के मुर्तकब हो चुके हैं, जिसके बारे में रब ताला ने कुरान मजीद के अंदर वईद दी है कि तुम्हें पता भी न चले और तुम्हारे अमाल जो हैं वो सारे खत्म हो जाएं, भस्म हो जाएं। जिसका कॉन्सिक्वेंस ये बताया गया कि आवाज बुलंद ना करो, कि तुम्हें पता भी ना चले और तुम्हारे सारे अमाल जो हैं उनके ऊपर सिफर फेर दी जाए, तुम्हारी इबादत सिफर कर दी जाए, तुम्हें लौटा दी जाए कि अपने कोली राख। भारत के डीजी मिलिट्री ऑपरेशन के हवाले से ये खबर भारत के मीडिया पे चली भी और छपी भी। ने हैरान होकर कहा, जब मेरी अपने पाकिस्तानी हम मनसब से बात हो रही थी तो मुझे मेरी सारी लाइव लोकेशन बता रहा। अब इससे बाज कम अकलों ने ये समझा कि जहाँ पे भारतीय डीजी एमओ साहब बैठ के फोन पे बात कर रहे थे शायद वो उस जगह की बात हो रही है। नहीं नहीं नहीं, लाइव लोकेशन से मुराद थी कि देखिए जंग के दिनों के अंदर भारत जो है वो अपनी बैटरीज को सरहद से, बैटरी से मतलब 4-4, 8-8, 10-10 मिसाइल एक एक ट्रक के ऊपर लाते होते हैं, तो वो मिसाइल जो हैं वो एक सर्टन डिस्टेंस पे रखते हैं, बॉर्डर पे सिर्फ एक मखसूस फासले पे रखने का पाबंद होता। तो लाइव लोकेशन से मुराद है कि इंडियंस जो थे वो उनको बताया होगा, मैं ये फर्ज करता हूं कि भाई सुबह आपका जो फलाना सिस्टम जो था वो उस जगह पे था और अब शाम इस वक्त दोपहर तक वो यहाँ तक पहुंच चुका है, तो ये आप हमसे अमन की भीख मांग रहे हैं या सीज फायर करने की बात कर रहे हैं, खुद आप चवले मार रहे हैं। तो पहले अपना ये निज़ाम तो वापस लेके जाए ना जरा, उतने फासले पे जितने फासला हमारे दरमियान एग्रीमेंट है। तो इस पे भारत के डायरेक्टर जनरल मिलिट्री ऑपरेशन चीफ पड़ा कि वो तो मेरी पोजीशंस मुझे लाइव बता रहा। अब ये कैसे बता रहा था, अब ये सवाल पैदा होता है। सैटेलाइट तो एलियंस के पास अमेरिका के भी थे, चले अपनी उनकी सैटेलाइट हवा में छोड़ने वाली खबर जाली निकली। 80 सैटेलाइट छोड़ने वाली खबर जो थी वो 80 सैटेलाइट नहीं छोड़े, मोदी जी ने लंबी लंबी छोड़ी। पता चला कि वो एक मीडिया हाइप थी और जिसके अंदर चंद वीडियोस बना के तो उनको लोड किया गया। फिजिकली या एक्चुअली कुछ भी ऐसा नहीं हुआ। ये हमें भारत से ज़हनी तौर पे मरूब लोग जो हैं यहाँ पे बैठ के चौथे के दिन हमारे जितने भी सुर्ख तरक्की पसंद हैं ना, वो हमें बताया करते थे कि भारत टेक्नोलॉजी में इतना आगे चला गया और भारत मईशत में इतना आगे चला गया। आखिर में ट्रंप ने मरवा दिया इंडिया को। 9 की शाम को उसने बताया कि कल पाकिस्तान आप पे भरपूर हमला करने जा रहा है, वो चवल मार बैठे। उन्होंने कोई 300-350 ड्रोन छोड़ दिए, ब्रह्मोस वो छोड़ दिए। रात को 10 मई का दिन शुरू हुआ, उन्होंने सारा कुछ छाड़ देता। अजी के अच्छा हाफिज साहब ने कहा अजय नहीं, पहले नमाज पढ़ लिए हैं, फजर की नमाज पढ़ के शुरू करेंगे काम अल्लाह का नाम लेके। भाईजान 26 मिनट के अंदर भारत की गोडियां लग चुकी थी भाई, घुटनों के बल आ चुका था। जेडी वैंस को कहे कुड़ी नू क्या, कुड़िए साडे जवाई नू कहे जाके पैर फड़े। उसकी बीवी इंडियन है ना, जेडी वैंस जो नायब सदर है अमेरिका का, मोदी की भैंस जेडी वैंस जिसको कहा जाता है, आज इतराफ कर रहे हैं। मैंने तो उस दिन कह दिया था कि नई दिल्ली के ऊपर पाकिस्तान के ड्रोन सैर करते फिर रहे हैं। आज भारत माना है, उसके एक एयरफोर्स के जिम्मेदार ने कहा है कि उनके पाकिस्तान के मिसाइल हमारी नई दिल्ली के ऊपर पहुंच गए थे। मिसाइल नहीं, वो ड्रोन्स। और इंडिया के पास इतनी भी हिम्मत नहीं थी कि उस ड्रोन को गिरा ही लेता। वो ड्रोन अपना ईंधन खत्म हो जाने के बाद मतलूबा जगह पे गिरा सो गिरा। ना भारत के पास वो टेक्नोलॉजी थी कि उसको हिट कर सके, ना उनके वो कितना बड़ा नाम है जो आईटी की, इतनी 60 अरब डॉलर की आईटी की एक्सपोर्ट है इंडिया की अमेरिका को, ठीक है। ऐप ही ये आईटी, उसको हैक करके नीचे नहीं गिरा सके।
ہم نے ان کے گرائے، اس نے چھوڑ اتنے زیادہ دیے تھے سینکڑوں کی تعداد کے اندر، اور اسرائیل کی ٹیکنالوجی تھی اس کے پیچھے، جتنے کے گرا سکتے تھے ہم نے گرائے یعنی ڈرون گرا، اور ایک لڑکے نے 125 جو ہے ہمارا ہونڈا اس کے اوپر رکھا اور دوڑ لگا دی، اور دوڑ لگا کے لے گیا۔ اگلے دن جا کے اس نے ایک کباڑیے کو بیچ دیا 1300 روپے کا۔ تو وہ خیر پاک فوج کے لوگ پہنچے اس لڑکے کے پاس، نے کہا جی میں تو اسے بیچ آیا تھا۔ وہ اس کے پاس پہنچے کباڑیے کے پاس، کباڑیے نے کہا ہاں 1300 کا تو میں نے خریدا تھا، لیکن اب 1300 کا دوں گا نہیں۔ اس نے 5000 روپیہ مانگا، کباڑیے تھا نہیں بھائی، اس نے 5000 روپے دیں تو ملبہ دوں گا۔ تو فوجی افسر جو لینے گیا تھا وہ ہنستے ہوئے اس نے کہا کہ یہ لے پکڑ 5000 روپے، اور ڈرون کا ملبہ اٹھا کے لائے، اور ہم نے کہا کہ دیکھ لو اسرائیلی جے۔ بات شروع ہوئی تھی کہ یہ جو کچھ ہم نے ڈسپلے کیا تھا اس دن دنیا کو، اب اس کو دنیا کو سکھانے کا وقت آ گیا۔ دنیا جو ہے چونکہ اسے فوراً چاہیے، تو وہ کہتے ہیں کہ نہیں آپ جو ہے نا ہمیں کر کے دیں۔ تو سعودی عرب اس میں سب سے پہلا تھا، اور ہمارے لیے تو یہ اعزاز کی بات تھی کہ ہمیں حجاز مقدس کی حفاظت کا سامان ملتا یا موقع ملتا۔ تو خیر سر ہم پہنچ گئے، وہ جہاں پہ خیبر کا قلعہ رہا ہے ماضی کے اندر، ان پہاڑیوں کے اوپر بھی جا کے، ہاں کہنے کا مطلب یہ تھا کہ یہ جو ساری ہم سچویشن دکھا رہے تھے یہ کس کا کارنامہ تھا، یہ جو ساری صورتحال ہم دیکھ پا رہے تھے یا بھارتی جس کا اعتراف کر رہے تھے، یہ کس کا کارنامہ؟ یہ ہمارے سگنل کور کا کارنامہ۔ تو سگنل کور نے جا کے اس جگہ کے اوپر جہاں پہ ماضی کے اندر خیبر کا قلعہ رہا ہے، اور خیبر شکن تو آپ جانتے ہیں حضرت علی کرم اللہ وجہہ کا خطاب ہے، تو اس کے اوپر بھی لگا لیا گیا۔ میں نے کہا کہ بچے اس کے اوپر لگانا کیوں ضروری تھا، ہمیں تو تبوک کی طرف جانا چاہیے تھا۔ کہنے لگے کہ جتنے بھی ڈرون آئے ہیں وہ اسی علاقے سے گزر کے اسرائیلی ڈرون آتے ہیں، تو قریب چونکہ نہیں پھٹکنے دینا، تو اس سے بہت فاصلے کے اوپر، مدینہ المنورہ سے بہت فاصلے کے اوپر ان کو وہیں پہ پکڑ کے وہیں پہ گرا لینا ہے۔ گرانے تو ہم نے ہر صورت میں لینا اس کو، لیکن خدا نہ خواستہ ملبہ بھی گر جائے تو بے احترامی ہونے کا یا اس کی ہتک ہونے کا تو خدشہ موجود رہے گا۔ تو وہ بھی ہم نے امکان بالکل ختم کر دیا، دادا آپ بے فکر ہو جائیں، ٹھیک ہے۔ تو اس طرح سے جس طرح سے ہم نے انڈیا کے 400 کلومیٹر بارڈر سے 400 کلومیٹر تک اس کی ہر چیز کا انچ میئر کر کے رکھا ہوا تھا، اس کے ایک ایک ہتھیار کا ہمیں ڈیجیٹل کوڈ تک پتا تھا، اس کو اڑانے والے کے پورے خاندان کا ہم نے نکال کے ڈیٹا رکھا ہوا تھا۔ ہم یہ اسی طرح اسرائیل کے ساتھ کرنے جا رہے ہیں۔ ہم ابھی اسرائیل سے ایک ملک دور ہیں، ابھی جارڈن درمیان میں پڑتا ہے، لیکن میری یہ بات یاد رکھیے گا، پاک فوج کے قدم جیسے ہی وہاں پہ پہنچے ہیں، آپ کو فلسطینیوں کے اوپر ظلم و ستم میں ایک واضح کمی ہوتی ہوئی نظر آئے گی۔ یہ میری بات ذہن میں رکھیے گا۔ اسرائیل کا ہاتھ کانپتا ہوا نظر آئے گا، جو وہ ظلم کرتے ہوئے بالکل نہیں ہچکچا رہا نا، اب وہ آپ کو ہچکچاتا ہوا نظر آئے گا۔ یہ صرف ہمارے جانے کی وجہ، ہمارا ہونا وہاں پہ اس امر کو اسٹیبلش کرتا ہے۔ تو خیر ہم نے وہ جو ایک چھتری تاننی تھی کہ اس چھتری میں سے کوئی میزائل، کوئی ڈرون، کوئی جہاز اندر نہ آ سکے، وہ چھتری ہم نے تان دی ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق۔